जलाली बबरकत नाम में अब सबकी सलामती हो। मेरे अजीजों, क्या आपने कभी सोचा है कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर आज पूरी दुनिया के अंदर जिसके ऊपर बड़ी तेज़ी के साथ काम किया जा रहा है, ये क्यों करने की कोशिश की जा रही है और इसको पूरी दुनिया में लागू क्यों करना चाह रहे हैं लोग? क्या आपने कभी इसके बारे में सोचा है? और दूसरी बात, खुदा के कलाम में लिखा है कि एक नया यरूशलेम जो है वो आसमान से उतरने वाला है, जिसका जिक्र हम मुकाशफा की किताब में पढ़ते हैं। आज की वीडियो बहुत ही ख़ास है आप सब के लिए, क्योंकि ये पैगाम और ये मैसेज जितने भी सुनेंगे, मेरा ईमान है कि वो ज़रूर इससे बरकत को हासिल करेंगे। सबसे पहले जब हम मुकाशफा की किताब में देखते हैं, उसके 21वें बाब की पहली और दूसरी आयत में लिखा है, फिर मैंने एक नया आसमान और नई ज़मीन को देखा, क्योंकि पहला आसमान और पहली ज़मीन जाती रही थी और समंदर भी ना रहा। फिर मैंने शहर मुकद्दस नए यरूशलेम को आसमान पर से खुदा के पास से उतरते देखा, और वो उस दुल्हन की मानिंद आरास्ता था जिसने अपने शोहर के लिए सिंगार किया हो। खुदा के कलाम में यहाँ पर साफ लिखा है कि एक नया यरूशलेम जो है वो आसमान से उतरने वाला है, एक नई दुनिया, एक नया शहर जिसका बाइबल में जिक्र किया है कि आसमान से उतरेगा। और जितने ईमानदार हैं, जितने रास्तबाजी की ज़िंदगी गुजारते हैं, जितने खुदा के कलाम के मुताबिक, खुदा के आइन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हैं, खुदा का खौफ मानते हैं, वो सारे उस शहर में यानी कि नए यरूशलेम में दाखिल होंगे जो आसमान से उतरने वाला है। और दूसरी बात, एक तरफ हम सब ईमानदार जानते हैं, बाइबल पर ईमान रखने वाले इस बात से वाकिफ़ हैं, एक नया यरूशलेम आसमान से उतरेगा जिसके अंदर ना कोई बदी होगी, जिसके अंदर ना कोई गुनाह होगा, जिसके अंदर रास्तबाजी होगी, खुदा की हुक्मरानी होगी, खुदा का कानून होगा, खुदा का ला होगा। ये बात हम जब ऐ हमारे बाप वाली हम दुआ करते हैं, उसके अंदर भी हम इस बात को सुनते हैं, पढ़ते हैं, बोलते भी हैं, क्या हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए और तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। यानी कि ज़मीन पर एक बादशाही है जो आने वाली है हमारे खुदावंद यीशु मसीह की, और नया यरूशलेम जो है, नया शहर जो है वो आसमान से उतरने वाला है। और इसके बरखलाफ एक ज़मीन पर नीचे काम किया जा रहा है जिसे न्यू वर्ल्ड ऑर्डर कहा जाता है। न्यू वर्ल्ड ऑर्डर क्या है और आसमानी यरूशलेम क्या है, ये दो चीज़ें हैं जो हमने इन आखिरी दिनों में बड़ी ज़रूरी है कि हम इन बातों को जाने, सीखें और समझें कि आज दुनिया के अंदर क्या किया जा रहा है। इब्लीस जो मुखालिफ मसीह है, जो खुदा के कलाम के खिलाफ है, वो इस बात को जानता है कि नई बादशाही आसमान से आने वाली है। तो वो जो नई बादशाही आसमान से आने वाली है और वो जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर कायम करने की कोशिश कर रहा है अपनी बादशाही को। आप सब जानते हैं कि इब्लीस का शुरू से ये मंसूबा था, इब्लीस का शुरू से ये प्लान था कि वो भी एक ऐसी बादशाह बनाए, वो दुनिया का बादशाह हो जिस तरह खुदा ने सारी चीज़ें बनाई, खुदा दुनिया का बादशाह है। इसी तरह इब्लीस ने शुरू से ये मंसूबा बनाया, शुरू से उसका ये प्लान था जिसमें वो हमेशा नाकाम रहा है, और हमारा ईमान है कि वो अब भी नाकाम है। तो उसका ये प्लान और मंसूबा है कि मैं भी एक ऐसा वर्ल्ड बनाऊं, एक ऐसी दुनिया बनाऊं जिसका बादशाह मैं हूं। अब हम ज़मीन पर जो देख रहे हैं, जो वो काम कर रहा है, जिसे न्यू वर्ल्ड ऑर्डर कहा जाता है, ये राल्फ एपर्सन की किताब है। ये वो लोग हैं, ये शैतान के पुजारी हैं, ये 1998 के अंदर ये किताब लिखी थी और उसके मुताबिक ये सारी चीज़ें कर रहे हैं। ये दोनों चीज़ों को हमने बड़ा ज़रूरी मद्देनज़र रखना है कि नया यरूशलेम आसमान से उतरने वाला है और ज़मीन पर न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो है उसको लागू किया जा रहा है, या उसके लिए सारा काम किया जा रहा है। न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के बारे में आपको मैं बार बार बता चुका हूँ कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर क्या किया जाएगा। न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर एक ही मज़हब होगा, एक ही कानून होगा और एक ही करेंसी जो है वो पूरी दुनिया के अंदर होगी। टोटली इब्लीस जो है उसकी वर्शिप की जाएगी। आज ये सारी चीज़ें दुनिया के अंदर हो भी रही हैं। और मुखालिफ मसीह का जो प्लान और मंसूबा और उसकी बादशाही में क्या क्या चीज़ें होंगी, या राल्फ एपर्सन की किताब के अंदर ये बातें लिखी हुई हैं। सबसे पहली जो बात, उनका प्लान और मंसूबा क्या है कि होमोसेक्सुअल मैरिजेस विल बी लीगलाइज्ड, यानी कि जो होमोसेक्सुअल मैरिजेस हैं, हम जिन्स परस्ती जो है उसको लीगल करार दिया जाएगा, कानूनी हैसियत हासिल होगी। ये भी किसकी मुखालफत है? खुदा के कलाम की। जब आप अहबार की किताब उसके 20वें बाब की 13वीं आयत में ये लिखा, और अगर कोई मर्द से सोहबत करे जैसे औरत से करते हैं तो उन दोनों ने नहायत मकरूह काम किया है, सो वो दोनों ज़रूर जान से मारे जाएं, उनका खून उन्हीं के
انہی کی گردن پر ہوگا، یہ خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ اس قانون کی، اس آئین کی زمین پر بڑی مخالفت کی جا رہی ہے، اور اس پر میں نے ویڈیو بھی آپ کو بنا کر دکھائی تھی کہ کس طرح یو کے اندر مسجد میں 2 مرد تھے جن کا نکاح جو ہے وہ پڑھایا گیا تھا۔ آپ اس بات سے واقف ہوں گے، اور یہ جو کام ہے پوری دنیا کے اندر بڑی تیزی کے ساتھ ہو رہا ہے۔ انڈیا کے اندر تو یہ کام بہت زیادہ عروج پکڑتا جا رہا ہے، اور لوگ اس کے لیے احتجاج کر رہے ہیں، لوگ اس کے لیے باہر نکلے ہیں تاکہ یہ جو ہومو سیکسول ہے، جسے LGBT کہا جاتا ہے، اس کو لیگلائز پوری دنیا کے اندر قرار دیا جائے۔ اور اس کے پیچھے سارا منصوبہ کن کا ہے؟ ابلیس کے ماننے والے جو ہیں، جو اس کی ورشپ اور اس کی پرستش کرتے ہیں۔ اور پاکستان کے اندر بھی ان چیزوں کو یہ جو کہا جاتا ہے کہ 2018 کے اندر یہ قانون جو ہے پاکستان کے اندر بھی اس کو جو ہے نا ایکسیپٹ کر لیا گیا تھا، یہ پاکستان کے اندر بھی قانون جو ہے لاگو کر دیا گیا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں میرا آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آج یہ جو کام کیے جا رہے ہیں یہ بہت تیزی کے ساتھ کیے جا رہے ہیں، کیونکہ ابلیس جو ہے وہ اس بات سے واقف ہے کہ نیا یروشلم آسمان سے اترنے والا ہے، تو اس کے برخلاف زمین پر وہ سارے کام کر رہا ہے ایک اپنی بادشاہی کو قائم کرنے کے لیے۔ اور اس کے مطابق آپ نے جب دیکھا ہوگا کہ اور آپ نے ان چیزوں پر غور کی ہوگی کہ رالف ایپرسن اپنی کتاب میں جو جو باتیں لکھ رہا ہے ان پر بڑی تیزی کے ساتھ کام کیا جا رہا ہے۔ پہلی بات جو میں نے آپ کو بتائی کہ سیم سیکسول میریجز جو ہیں ان کو لیگلائزڈ کر دیا جائے گا، اور آگے ان کا کیا پلان ہے؟ پیرنٹس ول ناٹ بی الاؤڈ ٹو ریز دیئر چلڈرن، بچے جو ہیں وہ اپنے ماں باپ جو ہیں وہ اپنے بچوں کی دیکھ بھال نہیں کریں گے، اسٹیٹ جو ہے وہ ان کی دیکھ بھال کرے گا۔ تو خدا کے کلام میں جب ہم ان چیزوں کو دیکھتے ہیں، خدا کا کلام کیا کہتا ہے؟ مثال کی کتاب اس کے 22ویں باب کی 36ویں آیت میں لکھا ہے، لڑکے کی اس راہ میں تربیت کر جس پر اسے جانا ہے، وہ بوڑھا ہو کر بھی اس سے نہیں مڑے گا۔ اچھا، خدا کا کلام کہتا ہے کہ اپنے بچوں کی حفاظت کرو، ان کو خدا کے بارے میں، خدا کے آئین کے بارے میں تعلیم دو۔ اور رالف ایپرسن کی کتاب میں یہ لکھا ہے کہ جو نیو ورلڈ آرڈر آئے گا اس کے اندر کیا تبدیلیاں، کیا چینجز ہوں گی، اس کے اندر ان کا منصوبہ ہے کہ بچوں کی تربیت جو ہے، نیو جنریشن کی تربیت جو ہے وہ اسٹیٹ کرے گی، یعنی کہ ریاست کرے گی، جو کہ ٹوٹلی خدا کے کلام کے خلاف ہوگا۔ آگے کیا ہے کہ ڈیورس جو ہے وہ بھی اب بالکل آسان ہو جائے گا، یعنی کہ طلاق جو ہے وہ بالکل آسان ہو جائے گی، طلاق پر اتنا کوئی ایشو نہیں ہوگا۔ طلاق کے بارے میں خدا کا کلام کیا کہتا ہے؟ ملاکی نبی کے صحیفے میں آپ کو یہ بات ملے گی، خدا خود فرماتا ہے، اس کے دوسرے باب کی یہ 16ویں آیت میں لکھا ہے، کیونکہ خداوند اسرائیل کا خدا فرماتا ہے، میں طلاق سے بیزار ہوں، اور اس سے بھی جو اپنی بیوی پر ظلم کرتا ہے، رب الافواج فرماتا ہے، اس لیے تم اپنے نفس سے خبردار رہو تاکہ بے وفائی نہ کرو۔ اچھا، یہ جو ان کا پلان ہے، یہ جو ان کا منصوبہ ہے، ٹوٹلی خدا کے کلام کے خلاف ہے۔ اور میرے عزیزو، میں آپ کو یہ بات ضروری یاد دلانا چاہتا ہوں کہ ہمارے ایمان کے مطابق، بائبل مقدس کے مطابق، نیا یروشلم جو ہے وہ آسمان سے اترنے والا ہے، یعنی کہ جو آسمانی ورلڈ ہے، آسمانی یروشلم ہے، وہ آسمان سے اترنے والا ہے۔ اور ابلیس شروع سے ہی خدا کے کلام کی کاپی کرتا رہا ہے، خدا کے کلام کی مخالفت بھی کرتا رہا ہے، یعنی کہ خدا کی چیزوں کو ہی لے کر ان کو بگاڑنے کی وہ شروع سے کوشش کرتا رہا ہے۔ اور اس کا یہ منصوبہ اور پلان اور اس کی خواہش تھی کہ میں بھی خدا بنوں اس دنیا کا، تو آج یہ ساری چیزیں وہ زمین پر ان طریقوں سے کر رہا ہے۔ تو میرے عزیزو، ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو، کیونکہ ویڈیو جب زیادہ لمبی ہو جاتی ہے تو بہت سے لوگ ان چیزوں کو دیکھنا پسند نہیں کرتے، بھی میں بناؤں گا، اور اس کے اندر جتنی بھی انفارمیشن ہے، جس طرح کوئی سینا کے پہاڑ پر 2022 میں سارے اکٹھے ہوئے تھے، وہاں پر 10 حکم جو ان کو ملے تھے، اس میں انہوں نے کیا تبدیلیاں 10 حکم دیے تھے، یہ بھی 10 حکم ہیں۔ آگے میں اگلی ویڈیو میں یہ ساری باتیں آپ کو بتاؤں گا، سمجھاؤں گا کہ کس طرح آج جیسے کہ ہمارا نیا یروشلم آسمان سے اترنے والا ہے، اور زمین پر ہم اس میں داخل ہوں گے جو ایماندار ہیں، خداوند کی بادشاہی میں داخل ہوں گے، جو کہ 1000 سالہ بادشاہی بھی ہے۔ تو اسی طرح ابلیس بھی یہ سارے کام کر رہا ہے، تو اس کے لیے ہمیں تیار رہنے کی ضرورت ہے، بیدار رہنے کی ضرورت ہے۔ اور میرے عزیزو،
वीडियो ज़्यादा लंबी ना होने की वजह से मैं आप सबको ये कहना चाहता हूँ, अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वो आप सब तक पहुँच सकें। और आगे आगे हम देखेंगे, आगे आगे सीखेंगे कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं जो कि 95% जो हैं वो आज हो चुकी हैं।